वबरकातुहू। मैं हकीम मोहम्मद शहाबुद्दीन गौरी आपके सामने तारीख फातेह आलम तुर्कों का अंजाम को पेश कर रहा हूं। यूसुफ अलैहिस्सलाम से 400 साल या 270 बरस का फासला बहुत ज्यादा है। जिस सदी में कबीला हक्सूस को फिरौन की गद्दी से हटना पड़ा, उसी सदी में मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या पेश आया है। इसका सबूत सामरी का कबीला सुमेरी की तारीख पेश कर रही है। जब मूसा अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल को फिरौन के जुल्म से आज़ाद कराने के लिए जद्दोजहद शुरू की, तो एक तरफ मदीन में शुएब अलैहिस्सलाम थे, दूसरी तरफ मुल्क शाम में हजरत जुल्फ़िक़िल थे, तीसरी तरफ फिलिस्तीन में गडरिये थे। जब मिस्र में हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम की औलाद हक्सूस कबीले की हुकूमत थी, तो उन्हें मिस्री गडरिये कहते थे। हो सकता है मूसा अलैहिस्सलाम का साथ देने वाला ये वही गडरिया कबीला हक्सूस हो जो मिस्र से निकलने के बाद वापस फिलिस्तीन चला गया होगा। उधर मिस्री तारीख लिखती है कि मिस्रियों से देवता नाराज हो गए थे। उधर कुरान मजीद अजाब नाजिल होने के बारे में फरमाता है, पहले तूफान आया, फिर सूखा पड़ा, इसके बाद टिड्डी दलों का जोर रहा, मेवे पेड़ पौधे सब खा गए। कुओं, नदी, नालों, तालाबों का पानी, हत्ता के दरियाए नील का पानी उनके लिए खून बन गया। आखिर मेंढकों का अजाब आया। मिस्री तारीख के मुताबिक मंदिरों के पुजारी भी फिरौन से नाराज होकर महद असार सेफ यानी मूसा अलैहिस्सलाम के साथ मिल गए। इस्लामी तारीख भी फिरौन के बड़े मंदिर के पुजारी सामरी के और उसकी कौम के ईमान लाने का जिक्र करती है। तुर्किस्तान से आकर मिस्र में आबाद हो जाने वाली सुमेरी कौम मिस्र के मंदिरों में पूजा कराती थी। ये एक पुरानी बुत परस्त और जादूगर कौम है। इस कौम का सरगना मूसा सामरी था। उसे दुनिया का सबसे बड़ा जादूगर माना जाता था, लेकिन ये अपनी कौम में निहायत मुअज़्ज़िज़ बल्कि तमाम मिस्र में पूजा जाने वाला शख्स था। कुरान मजीद के मुताबिक मूसा अलैहिस्सलाम का जादूगरों से मुकाबला हुआ था और जादूगर हार कर ईमान ले आए थे। इनमें से सामरी भी होगा। आज तारीख लिखती है कि पुजारियों की फिरौन से अनबन हो गई थी। फिरौन की नाराजगी की वजह से भी ईमान लाना रही होगी। 7000 साल पुरानी तुर्किस्तान में सुमेरियों की तारीख बताती है कि ये एक मुत्तहिद कबीला है। जब किसी इलाके में इस्लाम की रोशनी फैलती है, तो ये धर्म की रक्षा के लिए इलाका छोड़ देते थे। दरबार फिरौन में मूसा अलैहिस्सलाम ने जादूगरों यानी करिश्माई कौम यानी सुमेरियों से कहा था कि वो अल्लाह ताला के मौजों से टकराने की कोशिश न करे। सुमेरी कबीला जो दरअसल रूहानी ताकतों से अच्छी तरह वाकिफ है और इन रूहानी कुव्वतों का आज तक पुजारी है, मूसा अलैहिस्सलाम की शख्सियत और नबूवत को अच्छी तरह पहचान चुका था। मिस्र में यूसुफ अलैहिस्सलाम के असरात पहले से मौजूद थे। अब मूसा अलैहिस्सलाम के मौजों और बद्दुआओं के असरात को अजाब की सूरत में अपनी आंखों से देख चुके थे। इस कौम की खासियत है कि नई रूहानी ताकत की मालिक शख्सियत को पूजना तो उन्हें गवारा है, लेकिन पिछले देवी देवताओं को छोड़ना गवारा नहीं है। इसलिए पूजा में किसी इलाके में अगर रुकावट आती है, तो ये लोग कमाल होशियारी से उस इलाके को खाली कर देते हैं। इसलिए ये लोग देख रहे थे कि एक तरफ अल्लाह के नबी की ताकत है, तो दूसरी तरफ फिरौन की हुकूमत है। अल्लाह के नबी से भी नहीं टकरा सकते थे और ना ही फिरौन से टक्कर ले सकते थे। लिहाजा मिस्र से निकलने के लिए सामरी और उसका कबीला मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आया। फिर फिरौन ने उस कबीले को भी गुलाम बना लिया। जैसे ही चौतरफा ये इत्तेहाद हुआ, मूसा अलैहिस्सलाम और उनके साथियों ने फिरौन के खिलाफ बगावत कर दी। एक तरफ तरह तरह के अजाबों से 70,000 आदमी मारे जा चुके थे, दूसरी तरफ भुखमरी फैली हुई थी। ऐसी हालत में मूसा अलैहिस्सलाम के 80,000 आदमियों के बगावत कर देने पर फिरौन के पांव उखड़ गए और वो हब्श भाग गया। इस तरह मिस्र पर हेली पोलिटान के महंत असार से
یعنی موسیٰ علیہ السلام اور اس کے ساتھیوں کی حکومت قائم ہو گئی۔ لیکن 13 سال کی مدت کے بعد فرعون اپنے بیٹے کے ساتھ واپس لوٹا۔ اس نے مہند اور اس کے ساتھیوں کو ہرا دیا، اور تب یہ قوم ملک شام میں بھاگ گئی، جہاں ان کو بنی اسرائیل کہا جانے لگا۔ یہ قصہ مصری تاریخ کا ہے۔ کلام پاک کے مطابق حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ کی طرف سے مصر چھوڑ دینے کا حکم ہوا تھا۔ تب موسیٰ علیہ السلام سامری اور حضرت ہارون علیہ السلام کے ساتھ تمام بنی اسرائیل کو ساتھ لے کر دریائے نیل پر پہنچے، اور موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے اپنا عصا دریائے نیل کے پانی پر مارا، تو اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کے لیے 12 قبیلوں کے لیے پانی میں 12 راستے بنا دیے، اور بنی اسرائیل ان 12 راستوں سے آسانی سے پار ہو گئے۔ بنی اسرائیل تو اپنے اپنے راستوں سے گزر کر دریا پار کر گئے، لیکن ایمان لائے ہوئے دیگر قبیلے جیسے سمیری قبیلہ وغیرہ کس راستے سے گزرے ان کا ذکر نہیں ہے۔ کیوں؟ ایسا اس لیے ہوا کہ ہر ایمان لانے والا بھی بنی اسرائیل ہی کہلاتا تھا۔ سمیری قبیلہ ایمان لانے کے بعد بنی اسرائیل میں شمار ہونے لگا تھا۔ انہی 12 قبیلوں میں سے کسی ایک کے ہاتھ میں اس کی کمان ہوگی۔ موسیٰ علیہ السلام دریائے نیل پار کرنے کے بعد اردن اور فلسطین کے جنگلوں میں چلے گئے، اور وادی تیج اور وادی سینا بھی لکھا ہے۔ یہاں پہنچ کر موسیٰ علیہ السلام 40 دن کے لیے کوہ طور پر عبادت کے لیے چلے گئے۔ تب موسیٰ علیہ السلام کی غیر موجودگی میں سامری نے قوم کو اپنا تابعدار بنا لیا، اور انہیں مصری عقائد کے مطابق بچڑے کے بت کی پوجا میں مبتلا کر دیا۔ کوہ طور سے واپسی کے بعد موسیٰ علیہ السلام نے سخت غصے کا اظہار کیا، اور سامری کو بد دعا دی کہ تو کسی کو چھوئے گا نہیں۔ اس کے بعد سے اگر سامری کسی کو چھوتا تھا تو سامری کو اور جس کو چھوا اس کو دونوں کو بخار آ جاتا تھا۔ اس بد دعا کے بعد موسیٰ علیہ السلام نے اسے نکال دیا، جس کے بعد سامری اپنی قوم کے ساتھیوں کو لے کر شام سے وسط ایشیا میں پہنچا۔ وسط ایشیا میں وہ کسی شہر میں نہیں گیا، بلکہ دریائے سیہون کی وادیوں میں اس نے ہری نام سے ایک الگ شہر آباد کیا، جو آج ہرات کے نام سے جانا جاتا ہے۔ آریوں کا بسایا ہوا شہر ہرات ملک ترکستان کے صوبہ خراسان کا مرکز تھا۔ سامری موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لا چکا تھا، اپنی ایک غلطی کے سبب سے دور ہو گیا تھا۔ سامری اپنے مذہب اور اپنی قوم دنیاوی سماج میں ایک بڑے مرتبے کا شخص تھا۔ موسیٰ علیہ السلام کے بہت قریب تھا۔ آپ کے معجزوں اور بد دعا اور قدرت کی طرف سے آئے عذابوں کو اچھی طرح اپنی آنکھوں سے دیکھ چکا تھا۔ نبیوں کی روحانی طاقت سے بھی بخوبی واقف تھا۔ وہ اس قوم میں سے تھا کہ جو روحانی طاقت کے مالک لوگوں کو عزت پوجا کرنے کی حد تک کرتے ہیں، پچھلے تمام دیوی دیوتاؤں کے ساتھ ان کا بھی بت بنا لیتے ہیں، اور عزت و احترام کے ساتھ اس کی پوجا شروع کر دیتے ہیں۔ وسط ایشیا میں پہنچ کر اپنی برادری کا جو شہر آباد کیا اس کا نام ہری رکھا۔ ہری نام شری کرشن جی کا ہے۔ مصر یا وسط ایشیا کے مناظر میں شری کرشن جی کی کبھی پوجا نہیں ہوئی۔ شری کرشن جی کی پوجا صرف ہندوستان میں ہی ہوتی ہے۔ شری کرشن جی اور موسیٰ علیہ السلام کی کہانی بالکل ایک ہے۔ بادشاہ کا قوم کے بچوں کا پیدائش کے وقت قتل کرنا، بچے کو بعد پیدائش دریا میں صندوق میں بند کر کے بہا دینا، پھر بادشاہ کے یہاں پرورش، بادشاہ سے لڑائی فتح وغیرہ۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ سامری نے موسیٰ علیہ السلام کو جو پہلا نام دیا ہوگا وہ ہری تھا، لیکن